अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों मशहूर ये है कि ये सूरह मुबारका यानी सूरह कौसर मक्का शरीफ में नाजिल हुई है। लेकिन बाज ने इसके मदनी होने का एहतमाल भी दिया गया कि ये सूरह दो बार नाजिल हुई, एक दफा मक्का में और दूसरी दफा मदीना में। लेकिन जो रिवायात इसके शान नुज़ूल में वारिद हुई वो इसके मक्की होने के मशहूर कौल की तायीद करती हैं। इस सूरह के शान नुज़ूल में आया है कि आस बिन वाइल ने, जो मुशरिकीन के सरदारों में से था, पैगंबर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मस्जिद अल हराम से निकलते वक्त मुलाकात की और कुछ देर तक आपसे बातें करता रहा। कुरैश के सरदारों का एक गिरोह मस्जिद में बैठा हुआ था। उन्होंने दूर से इस मंजर का मुशाहिदा किया। जिस वक्त आस बिन वाइल मस्जिद में दाखिल हुआ तो उन्होंने उससे कहा कि तू किससे बातें कर रहा था। उन्होंने कहा कि मैं उस अबतर शख्स से बातें कर रहा था। इसने इस ताबीर का इसीलिए इंतखाब किया कि पैगंबर अकरम के फर्जंद अब्दुल्ला दुनिया से रुखसत हो चुके थे और अरबी ऐसे आदमी को जिसके कोई बेटा ना हो उसे अबतर कहा करते थे, यानी बिला अकब मकतूल नस्ल। इसीलिए कुरैश ने पैगंबर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फर्जंद की वफात के बाद इस लक़ब को आ हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए इंतखाब कर रखा था, जिस पर यह सूरत नाजिल हुई और पैगंबर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बहुत सी नेमतों और कौसर की बशारत दी गई और उनके दुश्मनों को अबतर कहा गया। और इसकी वजाहत इस तरह से है कि पैगंबर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जनाब खदीजा से जो वारिस थे, एक थे कासिम और दूसरे ताहिर, जिन्हें अब्दुल्लाह भी कहते हैं। दोनों ही मक्का में दुनिया से चल बसे और पैगंबर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कोई बेटा न रहा। इस बात ने कुरैश के बदखाहों की जबान खोल दी। वो आ हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को माज अल्लाह अबतर कहने लगे। वो अपनी रिवायात के मुताबिक बेटे को हद से ज्यादा अहमियत देते थे, उसे बाप के प्रोग्रामों को जारी रखने वाला शुमार करते थे। इस सानिहे की वजह से उनका यह ख्याल था कि पैगंबर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रौलत के बाद बेटा न होने की वजह से आपके प्रोग्राम मुअत्तल होकर रह जाएंगे। चुनांचे वो इस बात पर बहुत खुश थे। कुरान मजीद नाजिल हुआ और इस सूरह में एजाज आमेज तरीके से उन्हें जवाब दिया गया और खबर दी कि आ हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दुश्मन ही अबतर रहेंगे और इस्लाम और कुरान का प्रोग्राम कभी भी मुनक़ते नहीं होगा। प्यारे दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन पर क्लिक कीजिए ताकि आपको हमारी अपलोड होने वाली हर इंफॉर्मेटिव वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। दोस्तों, इस सूरह मुबारका में अल्लाह तबारक व तआला यूं इरशाद फरमाते हैं, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इन्ना आतैना कल कौसर फसल्ली लिरब्बिका वन्हर इन्न शानिअका हुवल अबतर। इस सूरत में जो बशारत दी गई है वो एक तरफ तो दुश्मनान इस्लाम की उम्मीदों पर एक ज़र्ब थी और दूसरी तरफ रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए तसल्ली खातिर थी, जिनका कल्ब नाजुक दिल और इस कबी लक़ब और दुश्मनों की साजिश को सुनकर गमगीन और मकदर हो रहा था। इस सूरह की तिलावत की फजीलत अगर आप दोस्तों के साथ शेयर की जाए तो प्यारे दोस्तों, इस सूरह की तिलावत की फजीलत में पैगंबर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से आया है कि जो शख्स इसकी तिलावत करे खुदा उसे जन्नत की नहरों से सैराब कर देगा और हर कुर्बानी की तादाद में जो खुदा के बंदे ईद कुर्बा के दिन करते हैं वो इसी तरह वो कुर्बानियों को अहले किताब और मुशरिकीन देते हैं, उन सब की तादाद के बराबर उसको सवाब देगा। इस सूरह का नाम कौसर इनकी पहली आयत की वजह से लिया गया है। प्यारे दोस्तों, अल्लाह तबारक व तआला की इस खूबसूरत सूरह मुबारका का अगर तर्जमा करें यानी अगर इसकी ट्रांसलेशन की जाए तो ये कुछ यूं है, शुरू अल्लाह के नाम से जो बहुत बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। हमने तुझे कौसर बहुत ज्यादा खैर व बरकत अता की। अब जबकि ये बात है तू अपने परवरदिगार के लिए नमाज पढ़ और कुर्बानी दे, यकीनन तेरा दुश्मन ही अबतर और बिला अकबो मकतूल नस्ल है। प्यारे दोस्तों, जो शख्स ये चाहे कि अल्लाह पाक उसकी हर जायज हाजत को पूरा फरमाए, उस शख्स को चाहिए कि बाद नमाज फजर जब इशराक का वक्त हो जाए तो 4 रकात नफिल इस तरह अदा करे कि हर रकात में सूरह फातिहा के बाद सूरह कौसर 11 मरतबा पढ़े और इस नमाज को अपना मामूल बना ले।
تو انشاءاللہ تعالیٰ اس نماز کی برکت سے جو بھی جائز دعا اللہ پاک سے مانگی جائے گی وہ پوری ہوگی اور قبولیت کا شرف حاصل ہوگا۔ سورہ کوثر سے معاشی تنگی بھی ختم ہو جاتی ہے۔ جو احباب معاشی تنگی میں مبتلا ہوں اور باوجود محنت اور کوشش کے کوئی کام نہ بنتا ہو تو ایسے لوگوں کو چاہیے کہ وہ اللہ پاک کے حضور سجدہ ریز ہوں اور سورہ کوثر کی روحانیت سے اللہ پاک کے حضور مدد طلب کریں اور معاشی تنگی اور کاروباری مشکلات سے نجات حاصل کریں۔ عمل یہ ہے کہ روزانہ بعد نماز فجر اشراق کے وقت 4 رکعت نفل اس طرح ادا کریں کہ ہر رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد سورہ کوثر کو بھی 41 مرتبہ پڑھیں۔ بعد میں اللہ کے حضور عاجزی اور انکساری سے دعا مانگے۔ انشاءاللہ اس عمل کی برکت سے آپ کی معاشی تنگی دور ہوگی اور کاروبار میں ترقی حاصل ہوگی۔ اب آپ مال و دولت کی کثرت چاہیں یا پریشانیوں سے نجات چاہیں، اس میں آپ کو سورہ کوثر بے پناہ مددگار ثابت ہو سکتی ہے۔ لیکن اس کے لیے ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ آپ نے سورہ مبارک جو ہے اس سورہ مبارک کو پڑھنا کیسے ہے اور اس کا آپ نے عمل جو ہے وہ کس طریقے سے کرنا ہے۔ دوستو اس مبارک سورہ کو جب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل کیا گیا تو آپ منبر پر تشریف فرما تھے اور آپ نے اس سورہ کو تلاوت فرما کر صحابہ کو پڑھ کر سنائی۔ یہ سورہ اور اس سورہ میں اللہ تعالیٰ نے مخاطب جو کیا ہوا تھا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے جو دشمنان تھے ان کو، تو اس سورہ کو آپ نے انتہائی مشکلات میں استعمال کیا، یعنی جب بھی پریشانیاں ہوتی، جب بھی جنگ کا موقع ہوتا تو اس سورہ کی سب سے زیادہ تلاوت کی جاتی۔ صحابہ نے پوچھا یا رسول اللہ یہ کوثر کیا ہے؟ آپ نے فرمایا یہ جنت میں ایک نہر ہے جو دودھ سے زیادہ سفید ہے، اس کے چاروں طرف بہت ہی قیمتی پتھر ہیں اور یہ آج دنیا جو ہے اس کی بہت زیادہ قیمت لگاتی اگر یہ پتھر ہم لوگ دنیا کو دکھا سکتے۔ یہ انتہائی قیمتی پتھر جو ہے یہ کوثر ایک جنت میں نہر ہے جو خدا نے اپنے پیغمبر کے فرزند عبداللہ جو آپ کی زندگی میں فوت ہو گئے تھے ان کے بدلے میں عطا کی ہے۔ بعض نے یہ بھی کہا ہے کہ اس سے مراد وہی حوض کوثر ہے جو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سے تعلق رکھتا ہے اور جس سے مؤمنین جنت میں جاتے وقت سیراب ہوں گے۔ بعض نے اس کی شباہت سے بھی تفصیل کی اور اس سلسلے میں امام صادق علیہ السلام سے اس کی ایک حدیث بھی نکل گئی ہے۔ ہم جانتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو بہت ساری نعمتیں عطا فرمائی اور اللہ تعالیٰ نے ہم انسانوں کو جتنی بھی نعمتیں عطا کی ہیں سب کو اگر کوثر سے تشبیہ کیا جائے تو کم نہیں ہوگا۔ یعنی کہ قرآن کی اس چھوٹی سی سورہ میں ان کل کائنات کی اللہ تعالیٰ نے جو ہے وہ سمیٹ کر اسے رکھ دیا ہے اور امت کے مسلمانوں تک اس کو پہنچا دیا گیا۔ تو اب سورہ کوثر کی فضیلت جو ہے وہ بھی آپ کو بتا دی گئی۔ اب سورہ کوثر سے ہم فوائد کون کون سے سمیٹ سکتے ہیں؟ قرآن مجید کی تلاوت کا فائدہ تو ہے ہی، قرآن کی ہر آیت میں شفا بھی ہے، لیکن کچھ خاص آیات ایسی ہیں جن کو حدیث کے ذریعے، جن کو اماموں کے ذریعے ہم تک پہنچایا گیا، جنہوں نے اس میں سے ہم کو وظائف بتائے اور ان کو کرنے کی اجازت دی ہے۔ دوستو سورہ کوثر قرآن مجید کی بہت ہی چھوٹی سی سورہ ہے جو ہم سب جانتے ہیں، لیکن فائدے اس کے بہت زیادہ ہیں۔ اس سورہ کی ایک آپ کو کوٹلی بنا لیں جس پر سورہ کوثر پڑھ کر آپ دم کر لیا کریں اور اس میں پیسے ڈالتے ہوئے اور نکالتے ہوئے سورہ کوثر پڑھ لیا کریں۔ اس سے آپ کے مال اور خیر و برکت میں اضافہ ہوگا۔ اور دوستو کوٹلی سے مراد آپ کا پرس بھی ہو سکتا ہے، آپ کا دراز بھی ہو سکتا ہے، یا کوئی ایسی جگہ بھی ہو سکتی ہے جہاں پر آپ اپنے پیسے رکھتے ہوں۔ جہاں پیسے رکھیں سورہ کوثر کا ورد کریں، جب نکالیں تب بھی سورہ مبارکہ کا ورد کریں۔ اللہ تعالیٰ غیب کی مدد سے آپ کی جو مال و دولت ہے اس میں انشاءاللہ بر وقت اضافہ کرے گا اور اس سے آپ کی مال و دولت میں انشاءاللہ برکت بھی ہوگی۔ تو دوستو یہ ظاہری سی بات ہے، جب اللہ کی جانب سے برکت آپ کے مال میں شامل ہو جائے تو آپ کے مال کے اندر اضافہ ہو جائے گا، اور یہ وظیفہ جو ہے یہ اگر آپ کرتے ہیں تو انشاءاللہ تعالیٰ اس کا آپ کو فائدہ ہی ہے، نقصان اس کا کوئی نہیں۔ دوستو یہ سورہ کوثر جو ہے اس کے خوبصورت وظائف میں سے ایک وظیفہ ہے جو کہ آپ سب کر سکتے ہیں۔ سورہ کوثر کے بے شمار وظائف جو ہیں وہ انسان اپنی زندگی میں کر سکتا ہے۔ ایک چیز یاد رکھیے گا کہ جب بھی آپ جو ہیں وہ کوئی بھی وظیفہ کرنے لگیں تو وظیفہ کرنے سے پہلے آپ آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں 11 مرتبہ درود پاک ضرور پڑھ لیا کریں۔
दुरूद पाक आप कोई सा भी पढ़ सकते हैं जो नमाज में पढ़ा जाता है। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। तो दोस्तों ये दुरूद पाक भी आप जो है वो पढ़ सकते हैं। अब आप ये सूरह मुबारका जो है ये आकाए दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपकी ज़ात अक़दस के लिए एक बहुत ही खूबसूरत तोहफे के तौर पर अल्लाह तबारक व तआला ने जो है ये नाजिल फरमाई। मुफस्सिरीन ने लफ्ज़ कौसर की तफसीर में बहुत सारे मुताले बयान किए। इस सिलसिले में लफ्ज़ कौसर के मिज़दाक़ के बारे में मुफस्सिरीन के दरमियान इख्तलाफ नज़र पाया जाता है। तफसीरों में इस लफ्ज़ के बहुत से मसादीक हैं और इनके बहुत से मसादीक की तरफ इशारा किया गया। इसी तरीके से हौज, कौसर, बहिश्त, बहिश्त में एक नहर, खैर, कसीर, नबूवत, कुरान, असहाब और पैरोकार की कसरत। हजरत ज़हरा के जरिए पैगंबर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कसीर तादाद में नस्ल और शिफात का जिक्र जो है वो भी इस हवाले से किया जा सकता है। तफसीर मेमुना के मुताबिक अक्सर शिया उलमा ने कौसर के मिज़दाक़ को हजरत फातिमा करार दिया गया क्योंकि इस सूरह में इन अशखास का तज़किरा है जो कि पैगंबर इस्लाम को बे औलाद और अबतर समझा करते थे। हालांकि हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की औलाद आपकी इकलौती बेटी हजरत फातिमा की नस्ल से आगे बढ़ी जिन्होंने इमामत जैसे अजीम ओहदे को संभाल कर दीन इस्लाम की आबियारी की, जिसकी बिना पर आज इस्लाम का ये तनोमंद दरख्त पूरे आब और ताब के साथ अपना सफर जारी रखे हुए है।